वेलकम बैक खवातीन हज़रात। अब पाकिस्तान के बजट के हवाले से बात करेंगे। 2025-26 के बजट को पेश होने में सिर्फ 10 दिन बाकी हैं, मगर बजट से कबल IMF की जानिब से कुछ नई शराइत हैं जो कि एनर्जी सेक्टर के ऊपर होंगी, और इसके अलावा भी बहुत सारी ऐसी शराइत थी जिनके ऊपर पाकिस्तान पहले से काम कर रहा था। पाकिस्तान पर मजीद 11 शराइत का बोझ डाल दिया गया, जिसको मिलाकर पाकिस्तान पर IMF की जानिब से शराइत की तादाद 50 हो चुकी है। क्या पाकिस्तान इन शराइत पर अमल कर पाएगा और आइंदा आने वाले बजट में गरीब और तनख्वाहदार तबके के लिए महंगाई में कमी की कोई नवीद होगी नहीं होगी? इसी तमाम तर इशू पे बात करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं इकोनॉमिस्ट भी हैं, सोशियोलॉजिस्ट भी हैं, मोहम्मद अली अवान साहब, उनसे बात करेंगे। सर थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग। यू वेलकम फॉर इनवाइटिंग मी टू प्रोग्राम। थैंक यू सर। सबसे पहले तो ये बताएं कि अब 2 जून को बजट आने वाला है, लेकिन जिसकी शराकतदारी से बजट आएगा उन्होंने 11 शराइत मजीद लगा दी हैं, अब कुल मिला के 50 हो गई हैं। हम रिलीफ की बात करते हैं, आम आवाम की बात करते हैं, कैसे रिलीफ मिलेगा? देखिए, रिलीफ जो होता है वो गवर्नमेंट अपने इंटरनल बजट से आवाम को देती है। अब अगर जिस तरह 11 शराइत में सबसे पहले जो सोशल जो सबसे चीज़ आवाम को हिट करेगी वो होगी एनर्जी सेक्टर। एनर्जी सेक्टर आपको ऑलरेडी पता है कि वो ऑलरेडी उसकी जो प्राइसेस हैं वो इलेक्ट्रिसिटी की वो काफ़ी ज़्यादा हाई राइज के ऊपर हैं। अगर जब एनर्जी सेक्टर हमारा इंक्रीज़ होगा तो उसका सेकंड सबसे पहला इफेक्ट आएगा हमारी रोज़मर्रा की खाने पीने की अशिया के ऊपर। ठीक है। सेकंड, हमारा गवर्नमेंट में आपने देखा होगा उन्होंने लेवीज़ को भी जो पेट्रोलियम लेवी को भी उन्होंने इंक्रीज़ कर दिया। आम आवाम को अगर रिलीफ देना है तो गवर्नमेंट को सबसे पहले तो IMF की जो शराइत हैं 11 शराइत, इनको डेफिनेटली मानना होगा, इसका कोई भी बाईपास नहीं होगा। ठीक है। इसके बाद मानने के बाद बजट के अंदर आवाम को सब्सिडाइज चीज़ें देनी होंगी फ्रॉम द यूटिलिटी स्टोर लाइक वीट, या एनर्जी सेक्टर्स के अंदर हमें देना होगा कि जी लाइक फॉर एग्जांपल कि अगर आप जो है वो इतने यूनिट्स इस्तेमाल करते हैं तो आपको इतना रिलीफ मिलेगा। या जो बहुत ज़्यादा लोअर क्लास रेजिडेंट हैं ऑफ पाकिस्तान, उनको अगर इतने स्क्वायर फुट के ऊपर आपका घर होगा, आप इतनी बिजली इस्तेमाल करेंगे तो इस तरह आप रिलीफ दे सकते हैं। या सेकंड रिलीफ आप आवाम को देना चाहते हैं तो आपको इंडस्ट्रियल सेक्टर को टारगेट करना होगा, क्योंकि इंडस्ट्रियल सेक्टर वो सेक्टर है कि अगर वहाँ पर बिजली एनर्जी सेक्टर वहाँ पर एक्सपेंसिव रेट्स के ऊपर सेल होगा तो उसका डायरेक्ट हिट जो होगा वो कंज्यूमर प्रोडक्ट्स के ऊपर जाएगा। ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपस में इंटरलिंक है और गवर्नमेंट डेफिनेटली पाकिस्तानी अवाम को रुस्वा नहीं करेगी और वो डेफिनेटली कोई ना कोई सब्सिडाइज पैकेज ज़रूर निकालेगी इन दी बजट। अच्छा, ये भी अली साहब मुझे बताइएगा कि जब बजट आता है तो अक्सर हम ये सोचते हैं कि शायद कोई रिलीफ मिलेगा, लेकिन अनफॉर्चुनेटली अब हमें रिलीफ उस तरह से नहीं मिलता। अब तो बजट के बाद हमें यही पता चलता है कि इतनी महंगाई हो चुकी है, महंगाई की ये शरह हो चुकी है। रिलीफ अगर मिलता है तो वो सिर्फ गवर्नमेंट के मुलाजमीन को मिलता है जिनकी सैलरीज कुछ और उनकी तनख्वाहें भी इंक्रीज हाँ, कर दी जाती हैं। उनकी तनख्वाहें वगैरह तो इंक्रीज कर दी जाती हैं। इसके अलावा तो कोई हमें रिलीज मिलता हुआ नजर नहीं आता। बिल्कुल मैं आपकी बात समझ सकता हूँ। देखिए, गवर्नमेंट के अपने इदारे के अंदर जो है ना वो अपने मुलाजमीन की तनख्वाहें जब वो बढ़ाते हैं, क्योंकि वो उनकी अंडर कैपेसिटी काम कर रहे हैं, उसकी इंक्रीमेंट उन्होंने खुद देना है। मगर मैं आपको ये रिमाइंडर कराता चलूँ कि गवर्नमेंट हर बजट के अंदर डेली वेज की मिनिमम डेली वेज और प्राइवेट सेक्टर के अंदर एक मिनिमम सैलरी एक औसतन इंसान की कितनी होगी वो भी सेट करती है। इम्प्लीमेंट देखिए, उसको इम्प्लीमेंट कराने के लिए एक प्लेटफॉर्म मौजूद है, यूनियंस मौजूद होती हैं कि आपने गवर्नमेंट की चीज़ों के ऊपर काम करना है कि जी गवर्नमेंट ने इंक्रीज़ करी है सैलरी, हमारी सैलरी मिनिमम वेज फॉर एग्जांपल 50,000 पर मंथ बनती है, हमें फैक्ट्री दे रही है 35,000 पर मंथ, तो उसके लिए इंटरनल उनको कंपेन चलानी पड़ती है। ठीक है। या वो गवर्नमेंट के पास जाके कंप्लेंट लॉन्च कराएं। जब इंडिविजुअल डायरेक्टली कोई कंप्लेंट लॉन्च नहीं करेगा तो गवर्नमेंट तो उसकी जिम्मेदार नहीं होती। गवर्नमेंट अगर अपने लोगों की सैलरी इंक्रीज करती है साथ साथ वो प्राइवेट सेक्टर्स को भी पाबंद करती है। अब अगर आप देखें मल्टी नेशनल कंपनीज के अंदर वो गवर्नमेंट की पॉलिसीज़ को ओबे करते हैं, और प्राइवेट पाकिस्तान में भी नेशनल कुछ इदारे हैं जो गवर्नमेंट की इस पॉलिसीज़ के ऊपर इमीडिएटली करते हैं, और जो इदारे नहीं करते वो डेफिनेटली उनको चाहिए, उनके जो वर्कर्स को चाहिए कि वो गवर्नमेंट को जाएं और जाके अपनी कंपनी के खिलाफ कंप्लेंट लॉन्च करें। डेफिनेटली गवर्नमेंट उस पर ज़रूर एक्शन लेगी। बिल्कुल। लेकिन सर आप नहीं समझते कि हमारे टैक्स के निज़ाम को भी बेहतर होना चाहिए, क्योंकि ये एक सबसे बड़ा फैक्ट है और सबसे बड़ा मसला है। अब तो हम ये देख रहे हैं कि ज़रिए आमदन पर भी टैक्स लग जाएगा। बिल्कुल ठीक है। देखिए, ज़रिए आमदन के ऊपर ऑलरेडी टैक्स इम्पोज्ड है। ठीक है, ये आज का नहीं है, और टैक्स लेना हर गवर्नमेंट का काम है। सिर्फ हमें टैक्स स्ट्रक्चर को ठीक करने की ज़रूरत है कि हमें डायरेक्ट टैक्स और इनडायरेक्ट टैक्स देना है। हम और आप
جو بھی چیزیں روزمرہ میں خریدتے ہیں وہ انڈائریکٹ ٹیکس کے ذریعے ہم اس کی پیمنٹ ضرور کرتے ہیں, اور ہر انسان کے اوپر فرض ہے کہ وہ جو بھی اپنی انکم بنتی ہے اس کے اوپر انکم ٹیکس ادا کرے, چاہے وہ ایگریکلچر ہے, چاہے وہ انڈسٹریل ہے, چاہے وہ اے او پی کے ذریعے ہے, چاہے جس بھی بزنس تھرو کے ذریعے آپ کی انکم آتی ہے, چاہے سیلری کے ذریعے. لیکن ٹیکس کا نظام کیسے سیدھا ہو سکتا ہے کہ جب ہم اپنے تمام ریزیڈنٹ کو یہ انشور کرائیں کہ جی آپ اگر 1 روپیہ بھی کماتے ہیں تو آپ نے ٹیکس ادا کرنا ہے, چاہے وہ 25 پیسہ بنتا ہے یا کچھ بھی نہیں بنتا, بغیر ٹیکس کا نظام سیدھا کیے, کیونکہ اس وقت ہماری پاپولیشن کا صرف 10% یا 5% جو ہے وہ ٹیکس فائلرز میں رجسٹرڈ ہے, جس میں سے 4% صرف جو ہے وہ ٹیکس ادا کرتا ہے. تو جب تک ہم خود اپنے آپ کو ایویلویٹ کر کے ٹیکس کی ادائیگی نہیں کریں گے اور گورنمنٹ ٹیکس کے نظام کو, ڈائریکٹ ٹیکس کو شفاف نہیں بنائے گی, جو کافی وہ بنا چکی ہے, جب تک وہ مزید اسٹرکچر ٹھیک نہیں کرے گی تب تک ہم آئی ایم ایف کے پاس پروگرامز کو ہٹ کرتے رہیں گے اور آئی ایم ایف کے پروگرامز کو اویل کرتے رہیں گے. بالکل ایسی, اور اس میں میرے خیال ہے کہ ایف بی آر کی ریفارمز کے حوالے سے آپ نے بات کی. سر دیکھیے, جو شخص ہم مارکیٹ میں ہوتے ہیں, جو شخص ٹیکس دیتے ہیں نا ایف بی آر میں جا کے, وہ کہتے ہیں یار ان کو ٹیکس دینے سے بہتر ہے کہ بندہ دور ہی رہے, سرکل میں ہی نہ رہے, کیونکہ اتنی زیادہ لٹیگیشنز ہوتی ہیں, روز بروز کوئی نہ کوئی نوٹس آ جاتا ہے. اس کو سمپلیفائی کرنا بھی تو گورنمنٹ کا کام ہے, جو انفارچونیٹلی پچھلے 20-25 سال میں نہیں کر رہی ہو. بے شک, بالکل. دیکھیں چیزیں ہم ایک ڈیولپنگ کنٹریز میں شمار ہوتے ہیں, سب سے پہلے ہمیں یہ چیز جاننے کی اور سمجھنے کی ضرورت ہے. اگر ہم کمپیئر کریں کہ جی ہم جو ہے وہ یورپ اور دبئی کے, ہم انڈیا کے ساتھ, ہمارا ٹیکس کا نظام انڈیا سے کئی ہزار گنا بہتر ہے. ہم آپ کو کوئی بھی, بالکل میں اس کی ایگزامپل آپ کو دیتا ہوں کہ آپ نے اگر پاکستان میں کوئی ٹیکس فائل کرنا ہے تو اب آپ کو کوئی بھی نوٹسز پچھلے 4 سال میں بلا وجہ کے نہیں آئیں گے. آپ کو گورنمنٹ آپ سے کہتی ہے کہ آپ نے جو ٹیکس فائل کی ہمیں اس پہ یقین ہے, آپ بس فائل کریں, آپ ٹیکس پے کریں, ٹھیک ہے. سارا نظام کمپیوٹرائزڈ ہے. جب آپ اپنا ٹیکس ریٹرنز فائل کرنے کے لیے اوپن کرتے ہیں تو آپ اپنی مرضی سے آپ جو انکم ڈالتے ہیں, گورنمنٹ آپ کو اس کا ٹیکس رسید کمپیوٹرائزڈ ٹیکس ریسیپٹ بنا کے دے دیتی ہے. جب تک, اور جب آپ انڈیا میں دیکھ لیں تو انڈیا میں یہ, ہمارے پڑوسی ملک میں, ایون بنگلہ دیش میں بھی یہ نظام نہیں ہے. تو ڈیولپنگ کنٹریز نے جتنا ایز اے پاکستان, جتنا ہم نے ٹیکس نظام کو ریفارم کیا اور جتنا کمپیوٹرائز کیا ہے, اور اب آپ دیکھیں کہ اب آپ کو کوئی بھی نوٹس کے لیے آپ کو ایف بی آر کے دفاتر کا چکر لگانے کی ضرورت نہیں ہے. سمپلی آپ کو نوٹس ای میل کے ذریعے آئے گا, آپ نے ای میل کے ذریعے رپلائی کرنا ہے, ٹھیک ہے. آپ کو نوٹس کس چیز کا آتا ہے کہ آپ نے ٹیکس فائل نہیں کیا, دیٹس اٹ. اس کے علاوہ آپ کی اگر کوئی چیز غلط ہوتی ہے, کمپیوٹر نے پراپر اس کو کیلکولیٹ نہیں کیا, آپ سے اس کی کلیریفیکیشن مانگی جاتی ہے. دیکھیں ایک ادارے کا اتنا تو کام ہے کہ وہ آپ سے کلیریفیکیشن مانگے, جی آپ نے جو چیز آپ نے لکھی ہے اس کا مجھے کوئی پروف دے دیں, دیٹس اٹ, ٹھیک ہے. اس کے علاوہ ایف بی آر اب آپ کو بلا وجہ تنگ نہیں کرے گا. آج آپ میرے ساتھ سروے نکال لیں, آپ کو ایف بی آر میں جو وکٹمز ملیں گے نوٹسز کے, جو آج سے 4 سال پہلے ملتے تھے, اب اس کا ریشو 1% ہوگا. اچھا, ٹھیک ہے. تو سارا نظام کمپیوٹرائز ہے. ہمیں ایز اے عوام خود دیکھنا ہے کہ اگر ہمیں مہنگائی سے بچنا ہے اور اپنی گورنمنٹ کو, آنریبل پولیٹیشینز کو آئی ایم ایف کے پاس جانے سے روکنا ہے, تو سب سے پہلے ہمیں ڈائریکٹ ٹیکس آن آور انکم ہمیں ادا کرنا ہوگا, ادروائز ہم نہیں کر سکتے. بھی تو آئی ایم ایف سے جان چھڑا لی ہے مکمل طور پر, ہم کب چھڑوائیں گے؟ وہ ہم تبھی چھڑوا سکتے ہیں کہ جب ہم عوام اپنے ملک کے ساتھ سنسیئر ہو کر ہم ڈائریکٹ ٹیکس پیمنٹ کریں گے, ٹھیک ہے. چاہے ہم 10 روپے بھی کمائیں, ہمارا یہ ایمان ہونا چاہیے کہ جی ہم 10 روپے بھی کمائیں, ہم نے گورنمنٹ کو ٹیکس ادا کرنا ہے. جب ہم ٹیکس ادا کریں گے 1-1 روپے سے, آپ یقین کریں کہ اگلے 2 سال بعد ہم آئی ایم ایف سے جان چھڑوا لیں گے. سر تھینک یو سو مچ فار جوائننگ اس. خواتین وزارت, یہ تھی اکانومی کے اوپر کچھ گپ شپ لگاتے رہیں گے جب تک بجٹ آتے ہیں ہم, تاکہ پکچر ہم اپنی اور اپنے ناظرین کو کلیئرلی بتا سکیں. یہاں پہ وقت ہوا چاہتا ہے ایک شارٹ سی کمرشل بریک کا. بریک لیتے ہیں, واپس آتے ہیں. اسٹے ود اس.